अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सना खैरियत से हूँ। आज इंशाल्लाह जिस रिवोल्यूशन में आ रहे हैं वो RH नेटवर्क चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों के चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो मुझे पूरा एंड तक देखिएगा। बहुत ही बेहतरीन वीडियो है ये और बहुत अच्छी वीडियो है ये और आप लोगों को बहुत पसंद आएगी कि इमाम आज़म कौन थे और उनको क्यों मुसलमानों ने ही जहर दे के शहीद कर दिया। तो आइए उन्हीं के बारे में ये पूरी वीडियो है, तफसील से जानने की कोशिश करेंगे। पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं इमाम आज़म कौन थे, किसकी नस्ल से थे, वो कैसे इंसान थे, क्या था, क्यों उनको इस तरह से जेल में बंद किया गया, उन पर तमाम अजियतें दी गई, तमाम उनको तकलीफ़ें दी गई, उनको कोड़े मारे गए, उनको लहू लुहान कर दिया, एंड में वहाँ के बादशाह ने उनको जहर दे के शहीद कर दिया। तो आइए उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं इस वीडियो के ज़रिए से। वीडियो एंड तक देखिएगा। दोस्तों वैसे तो पूरे ही मुस्लिम इतिहास में वक्त वक्त पर बहुत सारे बड़े बड़े आलिम यानी कि स्कॉलर्स गुजरे हैं, मगर इन सभी में से एक इंसान ऐसे भी थे कि जिनकी हद से ज्यादा होशियारी, काबिलियत, परहेजगारी और नॉलेज को देखकर लोगों ने उनको इमाम आज़म का ही नाम दे डाला, जिसका मतलब ही होता है सबसे बड़ा इमाम। और आज के दौर में इन इमाम आज़म के फॉलोअर्स की तादाद हमारी इस दुनिया में सैकड़ों, हजारों या फिर लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में है। हाँ दोस्तों, मैं उन्हीं इमाम आज़म की बात कर रहा हूँ कि जिनको इमाम आज़म अबू हनीफा के नाम से जाना जाता है और जो मुसलमानों के 4 मशहूर मसालिक में से जो सबसे बड़ा मसलक है यानी कि हनफिया, उसके फाउंडर माने जाते हैं। आज के दौर में इंडिया, पाकिस्तान और टर्की जैसे देशों में रहने वाले ज्यादातर सुन्नी मुसलमान फिक़ही मसाइल में इन्हीं इमाम को फॉलो करते हैं। आज की इस वीडियो में हम ये तो जानेंगे ही कि आखिर ये इमाम आज़म कौन थे, कहाँ के रहने वाले थे, ये एक आम इंसान से इमाम आज़म कैसे बने, साथ ही साथ इनसे जुड़ी हुई कुछ ऐसी चीज़ों पर भी रोशनी डालेंगे कि जिनके बारे में आप लोगों ने शायद पहले कभी भी नहीं सुना होगा। हम ये भी जानेंगे कि आखिर इतने बड़े आलिम दीन के जिनको हमेशा हमेशा के लिए मुसलमानों ने इमाम आज़म का नाम दे दिया है, उनको जेल में बंद करवा के कोड़े क्यों मारे गए थे। आखिर वो कौन सा मुस्लिम हुक्मरान, वो कौन सा मुस्लिम खलीफा था कि जिसने इमाम आज़म जैसे इंसान को ज़बरदस्ती जहर पीने पर मजबूर किया था। तो चलिए आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में ये सारी ही चीज़ें जानने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, इमाम आज़म का असली नाम नोमान बिन साबित था। ये इराक के शहर कूफा में पैदा हुए थे और इनके जो वालिद यानी कि फादर हुआ करते थे वो अपने एरिया के बहुत बड़े कपड़े के व्यापारी माने जाते थे। यही वजह है कि खुद इमाम आज़म का भी शुरुआती वक्त में जो रुझान था, जो झुकाव था, वो बिजनेस की ही तरफ था और उसी पर ही ध्यान दे रहे थे। मगर तभी उस दौर के जब एक मशहूर आलिम दीन की नोमान बिन साबित यानी कि इमाम आज़म के ऊपर नजर पड़ी और उन्होंने इनकी तमाम खूबियों को ऑब्जर्व किया तो इनको ये मशवरा दिया कि तुमको इल्म दीन यानी कि दीन की नॉलेज की तरफ जाना चाहिए। और इसी मशवरे के बाद ही इन्होंने इल्म कलाम, इल्म हदीस और फ़िक़ह जैसे सब्जेक्ट पर तवज्जो देना शुरू की। अक्ल शऊर के साथ साथ खुदा ने इनको हिफ्ज़ करने की यानी किसी भी चीज़ को आसानी के साथ मेमोराइज करने की भी गजब की पावर से नवाजा था। बहुत कम वक्त में ही इनकी गिनती उस दौर में मुस्लिम दुनिया के सबसे परहेजगार और सबसे काबिल स्कॉलर्स के साथ होने लगी थी। दोस्तों चाहे इमाम शाफई हों, इमाम मालिक हों, इमाम अहमद बिन हम्बल हों या फिर बाकी और भी ऐसे बहुत सारे उलमा हों कि जो एग्जैक्टली आप ही के दौर में थे या जिनका दौर थोड़ा आपसे आगे भी रहा है, उन सभी ने आपके इल्म यानी कि नॉलेज का लोहा माना और आपकी खूब तारीफें की। इतिहासकार मानते हैं कि इमाम आज़म ने न सिर्फ बहुत सारे सहाबा का दौर पाया था बल्कि कुछ सहाबा से हदीसें भी रिवायत की हैं। सबसे ज्यादा दिलचस्प और हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि इतनी ज्यादा नॉलेज और इतना ज्यादा इल्म होने के बावजूद भी इमाम आज़म ने इस चीज का इस्तेमाल कभी भी अपनी जिंदगी को गुजारने के लिए नहीं किया, मतलब कभी भी इससे पैसे वगैरह नहीं कमाए, बल्कि इसके लिए तो ऑलरेडी उनके पास रेशम बनाने या रेशम के कपड़े बनाने के लिए एक बड़ा कारखाना मौजूद हुआ करता था। अब क्योंकि इमाम आज़म का ताल्लुक एक बहुत ही खुशहाल और अमीर फैमिली से था तो इसीलिए वो हमेशा गरीबों की और स्पेशली अपने शागिर्द मतलब के स्टूडेंट्स की खूब मदद किया करते थे। इमाम आज़म के बारे में एक खास बात ये भी है कि इन्होंने मुस्लिम दुनिया की 2 शुरुआती और बड़ी सल्तनतों का दौर पाया था। मतलब पहली तो सल्तनत बनु उमैया की जो डिक्लाइन की तरफ थी, मतलब खत्म हो रही थी, और दूसरी सल्तनत बनु अब्बास के जिसका उभार हुआ था। सल्तनत बनु उमैया के आखिरी दौर में उसके हुक्मरानों के साथ इमाम आज़म का जो इख्तिलाफ था, मतलब डिसएग्रीमेंट, वो बहुत ज़्यादा ऊपर पहुँच गया था, जिसकी वजह से आप वो पूरा चहल पहल वाला इलाका छोड़कर मक्का शहर की तरफ आ गए थे और अगले 7 साल बड़े ही सुकून के साथ इल्म का काम करने के लिए यहीं पर गुजारे। उसके बाद जब ये सल्तनत खत्म हो गई और सल्तनत बनु अब्बास के जिसको आज के दौर में हम लोग अब्बासीद कैलिफेट के नाम से जानते हैं, उसकी शुरुआत हुई तो एक बार फिर से आप अपने पुराने इलाके यानी कि कूफा की तरफ वापस आ गए। मगर दोस्तों हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा एक बहुत ही निडर और दिलेर इंसान माने जाते थे। वो हक बात कहते हुए किसी भी हुक्मरान या दूसरे ताकतवर इंसान का कोई लिहाज नहीं किया करते थे और उनकी यही खूबी ही अब इस नई सल्तनत के हुक्मरानों से भी उनके टकराव की वजह बन गई। हुआ क्या था ये सब कुछ जाने उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ मोटी मोटी चीजें बता देता हूँ जिससे आपको आगे की चीजें समझने में आसानी हो जाए। हम जानते हैं कि आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से चले जाने के बाद खिलाफत कायम हुई जो लगभग 30 बरसों तक कायम रही। उसके बाद फिर सल्तनत का आगाज हुआ
اور پہلی سلطنت جو مسلم اتہاس میں قائم ہوئی اس کو ہم لوگ سلطنت بنو امیہ کے نام سے جانتے ہیں کہ جس کے پہلے حکمران حضرت امیر معاویہ تھے، جبکہ دوسرا حکمران ان کا بیٹا یزید بن معاویہ تھا، وہی یزید بن معاویہ کہ جس کے دور میں ہی کربلا کا پورا معاملہ پیش آیا تھا۔ فی الحال اگلے کچھ دشکوں تک، اگلے کچھ ڈیکیڈز تک یہ سلطنت قائم رہی اور پھر یہ بھی سلطنت ختم ہو گئی اور مسلم اتہاس کی دوسری سلطنت وجود میں آئی جس کو سلطنت بنو عباس کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ جو دوسری سلطنت تھی یہ دراصل ایک تحریک، ایک موومنٹ کے ذریعے سے وجود میں آئی تھی، جو موومنٹ شروع ہی اس لیے کیا گیا تھا کہ چلو ہم اس بنو امیہ کی سلطنت کو اکھاڑ پھینکتے ہیں کہ جنہوں نے اہل بیت یعنی کہ نبی علیہ السلام کی اولادوں کے ساتھ برا سلوک کیا تھا، اور ایک ایسی سلطنت قائم کرتے ہیں کہ جو اہل بیت کی ہوگی، مطلب کہ نبی علیہ السلام کی اولادوں کی سلطنت ہوگی۔ اسی لیے عام پبلک نے بھی بنو امیہ سلطنت کے خلاف کھڑے ہونے والے اس تحریک کو، اس موومنٹ کو خوب بڑھ چڑھ کر سپورٹ کیا تھا، باوجود اس کے کہ ان کو پتا تھا کہ وہ موجودہ سلطنت کی نظر میں باغی بن جائیں گے، ان کے اوپر ظلم و ستم بھی ہوتا تھا، ایون ان کو شہید بھی کر دیا جاتا تھا۔ تو اب ہوا یہ تھا کہ سلطنت بنو امیہ کے آخری دور میں کہ جب بنو عباس نام کا یہ موومنٹ بالکل پیک پر پہنچ چکا تھا، تو مدینہ شہر کے اندر بھی بنو ہاشم یعنی کہ جو نبی علیہ السلام کا خاندان ہوا کرتا تھا اس سے جڑے ہوئے لوگوں کی ایک میٹنگ ہوئی۔ مدینہ میں ہونے والے اس خفیہ میٹنگ کے اندر بنو عباس کی اس موومنٹ کو لیڈ کرنے والے الصفا اور ابو جعفر منصور بھی موجود تھے۔ یہ دونوں وہی لوگ تھے کہ جو آگے جا کر اس نئی اور دوسری سلطنت کے پہلے اور دوسرے حکمران بھی بنے۔ اس میٹنگ میں یہ بات طے کی گئی تھی کہ اگر ہمارا یہ موومنٹ، ہماری یہ تحریک کامیاب ہوتی ہے تو پھر حکومت اہل بیت کے حوالے کر دی جائے گی اور حضرت امام حسن کی چوتھی نسل، چوتھی پشت میں پیدا ہونے والے محمد نفس الزکیہ اس سلطنت کے خلیفہ ہوں گے۔ مگر دوستو پھر ہوا یہ کہ جیسے ہی یہ تحریک کامیاب ہوئی تو ان لوگوں نے اس وعدے کو بھلا دیا اور وعدہ خلافی کرتے ہوئے حکومت کا جو پہلا خلیفہ تھا وہ عبداللہ الصفا کو بنایا۔ یہ وہی انسان تھا کہ جو اس میٹنگ میں بھی موجود تھا۔ پہلے خلیفہ عبداللہ الصفا کے دور میں تو محمد نفس الزکیہ مصلحت کے تحت خاموش رہے، مگر جب انہوں نے دیکھا کہ اس کے چلے جانے کے بعد اب حکومت کا دوسرا خلیفہ بھی اس کے ہی ساتھی یعنی ابو جعفر المنصور کو چن لیا گیا ہے، تو پھر محمد نفس الزکیہ نے بنو عباس کے خلاف تلوار اٹھاتے ہوئے مکہ، مدینہ اور اس کے آس پاس کے علاقے پر اپنی حکومت قائم کر لی، جبکہ بصرہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں پر بھی الزکیہ کے ہی ایک بھائی کے جن کا نام ابراہیم ہوا کرتا تھا انہوں نے کنٹرول حاصل کر کے وہاں پر بھی اپنی ایک حکومت قائم کر لی۔ دوستو ویسے تو یہ ایک معمولی سی چیز ہی تھی اور بنو عباس بھی اس کو ایک چھوٹی سی بغاوت ہی سمجھ رہے تھے کہ جس کو وہ آسانی کے ساتھ بعد میں کچل سکتے تھے، مگر اچانک سے بڑا موڑ اس وقت آیا کہ جب اس دور کی مسلم دنیا کی دو مشہور اور بڑی پرسنالٹیز یعنی کہ حضرت امام مالک اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے المنصور کی بجائے امام محمد نفس الزکیہ کی حمایت کر دی، مطلب ان کو سپورٹ کر دیا۔ پھر کیا تھا کہ مانو پوری مسلم دنیا میں ہلچل مچ گئی۔ امام محمد نفس الزکیہ کہ جن کو بنو عباس کے لوگ ایک معمولی انسان کے طور پر لے رہے تھے، ان کا جو پبلک سپورٹ تھا بڑی تیزی کے ساتھ بڑا اور مانو آسمان پر پہنچ گیا۔ مگر پریشانی کی بات یہی تھی کہ پبلک سپورٹ تو مل گیا تھا لیکن فوجی معاملات میں اور فائنینشیل کنڈیشن وغیرہ میں ہر چیز میں ابھی بھی بنو عباس کے لوگ محمد نفس الزکیہ سے کہیں آگے تھے۔ بنو عباس نے دیکھا کہ جب ان دو اماموں کے سپورٹ کرنے کی وجہ سے حالات حد سے زیادہ خراب ہو رہے ہیں، پبلک ہمارے خلاف جا رہی ہے، تو انہوں نے فوراً ایکشن لینے کا فیصلہ کیا۔ مدینے پر بڑی چڑھائی کی گئی اور اسی چڑھائی میں ہی محمد نفس الزکیہ کو شہید کر دیا گیا۔ باقی ان کے جو دوسرے بھائی تھے یعنی کہ ابراہیم، وہ بھی بنو عباس کے خلاف ہی کسی جنگ میں لڑتے ہوئے اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئے۔ اپنے خلاف اٹھنے والی اس بغاوت کو پوری طریقے سے ختم کرنے کے بعد اب المنصور امام اعظم ابو حنیفہ کی طرف متوجہ ہوا کہ جن کی وجہ سے ہی یہ بغاوت اتنی زیادہ اوپر لیول پر پہنچ گئی تھی۔ اب کیونکہ اس دور میں پوری ہی مسلم دنیا امام اعظم کا بہت ادب و احترام کیا کرتی تھی، ان کا نام دنیا کے سب سے قابل اور سب سے پرہیزگار عالموں کے ساتھ لیا جاتا تھا، تو اسی لیے خلیفہ المنصور نے بھی ان کو قتل کرنے کی بجائے ان کو ڈپلومیٹک طریقے سے اپنی طرف کرنے کی کوشش کی اور ان کو یہ آفر دیا کہ آپ میرے شاہی محل میں ایک قاضی مطلب ایک جج کی پوزیشن کو سنبھال لیں۔ سمپل سی بات ہے، المنصور کا یہی پلان تھا کہ ان کو اگر شاہی محل میں نوکری دے دی جائے گی، اپنا ایک ملازم بنا لیا جائے گا، تو ان کی زبان بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی۔ مگر امام اعظم ابو حنیفہ نے جواب دیا کہ میں اس منصب کے قابل نہیں ہوں۔ اس پر المنصور نے غصہ ہوتے ہوئے کہا کہ تم جھوٹ بولتے ہو۔ اس پر امام اعظم ابو حنیفہ نے جواب دیا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو واقعی میں اس منصب کے قابل نہیں ہوں، مطلب ایک جج بننے کے قابل نہیں ہوں۔ بھرے محل میں جب المنصور کو اس طریقے کا جواب ملا تو وہ بری طریقے سے تلملا اٹھا، کیونکہ اس کی یہ سیدھے طور پر بڑی بے عزتی تھی، اسی لیے اس نے امام اعظم کو خطرناک سزائیں دینے کا بھی فیصلہ کر لیا۔ ان کو قید خانے میں ڈلوا دیا گیا اور ہر دن اس طرح سے 10 کوڑے مارے جاتے تھے کہ ان کا پورا جسم لہو لہان ہو جاتا تھا۔ اتہاسکار لکھتے ہیں کہ جس طرح کا خطرناک ظلم و ستم لمبے وقت تک جیل کے اندر امام اعظم کے اوپر ہوتا رہا تھا، اگر اتنا ظلم و ستم کسی طاقتور ہاتھی کے اوپر بھی کیا جاتا تو وہ پوری طریقے سے بلبلا اٹھتا، لیکن عمر دراز ہو چکے حضرت امام اعظم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا اور وہ اپنے اصولوں پر قائم رہے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب وہ جتنا لمبے وقت تک قید میں رہتے یا ان کے اوپر جتنا زیادہ ظلم و ستم کیا جاتا، اتنی ہی ان کی پاپولیرٹی، ان کی مقبولیت عام دنیا میں بڑھتی چلی گئی۔ امام اعظم کی قید کے اندر رہتے ہوئے لگاتار بڑھتی ہوئی یہ شہرت اب خلیفہ المنصور کو اور بھی زیادہ درد دینے لگی تھی، اسی لیے اس نے اب فائنلی امام اعظم کو زہر دے کر شہید کرنے کا فیصلہ کیا۔ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ خلیفہ کی طرف سے دیے گئے زہر کو امام اعظم پہچان گئے تھے، اسی لیے انہوں نے اس زہر کو یعنی جس کھانے پینے کی چیز میں ملا کر اس کو دیا گیا ہوگا اس کو لینے سے منع کر دیا تھا، مگر پھر بعد میں ان کو زبردستی وہ زہر پلایا گیا تھا۔ اس زہر کو پینے کے بعد وہ سجدے کی حالت میں چلے گئے تھے اور پھر سجدے میں ہی شہید ہو گئے تھے۔ آپ کی نماز جنازہ میں پورا بغداد شہر امڑ آیا تھا، یعنی اتنی زیادہ بھیڑ تھی کہ شاید ہی کسی دوسرے کے
के जनाजे में इतनी ज़्यादा भीड़ देखी जाती थी। आपकी वसीयत के मुताबिक ही आपकी वफात के बाद आपको खिजरान नाम के कब्रिस्तान में दफनाया गया था। फिलहाल आज इस पूरे मामले को 12-13 सदियां गुजर चुकी हैं और जैसा कि हम जानते हैं कि खलीफा अबू जाफर अल मंसूर शायद ऐतिहासिक किताबों में ही कहीं पर नजर आता है, लेकिन दूसरी तरफ इमाम आजम अबू हनीफा या फिर वो अहले बैत कि जिनकी वजह से उनके ऊपर इतना सारा जुल्म सितम किया गया, वो दोनों ही आज तक हर इंसान के दिलो दिमाग में पूरी तरीके से जिंदा हैं। फिलहाल दोस्तों, आज की अपनी वीडियो तो दोस्तों, ये था हमारा रिएक्शन जो हमने देखा इमाम आज़म के बारे में कि किस तरह से उनको जेल में डाला गया, उन पर अज़ियतें दी गई, तमाम उनको सज़ा दी गई और उन पर कोड़े बरसा गए, बहुत ज़्यादा उन पर जुल्म ज़्यादती की, एंड में उनको जहर दे के शहीद कर दिया। तो ये पूरी कहानी इमाम आज़म की थी। उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।